امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ حرم اقدس کی بے حرمتی اسی یہودی لابی کے ایجنٹوں نے کی. پہلا حق آپ پر تھا کہ آپ اسی میدان میں اکٹھے ہوں اور ان قوتوں کو للکاریں کہ نہ تمہارے باپ کو جرأت ہو سکی، اور اگر تم نے حرم اقدس کی حرمت میں کسی قسم کی توہین کا ارتکاب کیا تو ہم تمہاری زبانوں کو گتھی سے کھینچ لیں گے اور قیامت تک تمہاری زبانوں کو خاموش کر دیں گے. نعرہ تکبیر! اسرائیل مرد آباد! مرد آباد! مرد آباد! مرد آباد! مرد آباد! گستاخ حرمین پہ! گستاخ حرمین پہ! یہودیوں نے مدینے کی بے حرمتی کی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم صادر فرمایا، اخرج الیہود من جزیرۃ العرب، کہ یہودیوں کو جزیرۃ العرب سے باہر کر دو. اگر اس کے ایجنٹوں نے پاکستان میں مدینہ کی حرمت کو پامال کیا تو یاد رکھو ایجنٹو، تمہیں ہم کراچی کے سمندر میں غرق کر دیں گے اور پاکستان کی سرزمین پر تمہیں جینے کا حق نہیں ادا کریں. نعرہ تکبیر! للکار ہے، للکار ہے! یلکار ہے، یلکار ہے! گستاخ حرمین پہ! مکے والوں نے بھی کہا تھا کہ یہ لاوارث ہے، لیکن قیامت تک کے لیے اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی امت عطا کی ہے کہ آج 1400 سال گزرنے کے بعد بھی ایک گیا گزرا گنہگار امتی بھی اپنے نبی اور رسول کی حرمت پر جان قربان کرنے کے لیے تیار کھڑا ہے. تم نے مکے والوں کی طرح ان کو لاوارث سمجھ لیا ہے. دنیا کی آبادی کا چھٹا حصہ وہ اپنے پیغمبر کی ناموس پر قربان ہونے کے لیے تیار ہے. 1 ارب سے زیادہ آبادی اس کے ناموس پر اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہے. تم ہوتے کیا ہو؟ کس بات کی تم مولی ہو؟ تمہیں تو گاجر مولی کی طرح کاٹ کاٹ کر رکھ دیں گے اگر تم نے آئندہ کے لیے اس طرح سوچا بھی تو. عظمت حرمین پر! عظمت حرمین پر! روضہ رسول پر! تقدس حرمین پر! لبیک لبیک! لبیک لبیک! ہم تحمل اور برداشت کے لوگ ہیں. ہم نے ہر مشکل کو بڑے صبر، تحمل اور برداشت کے ساتھ عبور کیا، لیکن یہی وہ مقام ہے، یہی وہ منزل ہے، یہی حرمت رسول کا وہ مقام ہے جہاں صبر کا بندھن ٹوٹ جاتا ہے، جہاں تحمل کا بندھن ٹوٹ جاتا ہے، جہاں برداشت نام کی کوئی چیز اس کی قیمت نہیں ہے. عمران خان سن لو، تمہیں لوگوں نے، مغرب نے، امریکہ نے، برطانیہ نے، یہودی لابی نے آسمان پر چڑھا دیا. عقل ہے تو یہی، ویژن ہے تو یہی،
प्रोग्राम है तो इसी के पास, खुशहाली लाएगा तो यही आसमान पर चढ़ा दिया तुझे। हम चाहे न चाहे, अल्लाह बेपरवाह है, उसका अपना एक निजाम है। तो इक़्तिदार में आ गया, मैं समझता हूं अच्छा हुआ तो इक़्तिदार में आ गया। तेरी नाअहली दुनिया के सामने आ गई, तेरी नालायकी तश्तबाम हो गई, तो अपने अहलियत के लिहाज से नंगा तड़ंगा हो गया। आज फिर गांव-गांव फिर रहा है, जलसा जलसा खेल रहा है। तो मैं कहता हूं इसमें भी अल्लाह की हिकमत है। पहले आप कारकर्दगी के लिहाज से नाअहल साबित हुए, आज तुम इंशाअल्लाह दिमागी लिहाज से बीमार साबित होकर रहोगे। दुनिया को दिखाएगा कि ये ज़हनी बीमार, ये दिमागी बीमार, ये पाकिस्तान में सियासत कर रहा है। कमबख्त तेरी वजह से पाकिस्तान की सियासत बदनाम हो गई, उसकी वैल्यू गिर गई। मुर्दाबाद नशाई न्याजी, नशाई न्याजी, मरीज न्याजी, बीमार न्याजी, बीमार न्याजी। लेकिन मैं आपको मुतनब्बिह करना चाहता हूं कि जहां ये नाअहल और ये ज़हनी बीमार, वहां पर एक फितना भी है। ऐसे पैरोकार उसने पैदा कर दिए कि अगर वो अल्लाह होने का दावा करे तो कहते हैं हम फिर भी उनके साथ। खुद कहता है अल्लाह ने जो पैगाम पैगंबर के पास पहुंचाया, उससे लोगों तक पहुंचाया, तुम भी मेरा पैगाम लोगों तक पहुंचाओ। कभी खुद को अल्लाह के साथ बराबरी पे, कभी खुद को पैगंबर के साथ बराबरी पे, और इसके पैरोकार कहते हैं कि अगर वो नबूवत का दावा कर ले तब भी हम उनके साथ। गुस्ताख न्याजी पे, गुस्ताख न्याजी पे। कराची से बराह रास्त मनाज़िर आप देख रहे हैं, जहां जमीयत उलमाए इस्लाम की एक कॉन्फ्रेंस है जिससे मौलाना फजलुर रहमान खिताब कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान पर तनकीद कर रहे हैं। पैगंबर की तरबियत की, उसको बनाया नबूवत के लिए, आज वो मेरी भी तरबियत कर रहा है। इस फिक्र और इस सोच का आदमी पाकिस्तान में सियासत करेगा। इसे कहते हैं दज्जाल, दज्जल से। और दज्जाल भी जब आएगा तो उसके माथे पर काफिर लिखा होगा, लेकिन उसके दम से बारिश भी होगी, मुर्दे भी जिंदा होंगे, जहां थूक फेंकेगा वहां से सब्जा भी उगेगा, करामात भी दिखाएगा, लेकिन होगा दज्जाल, होगा फितना। मैं आपको इस फितने से भी डराना चाहता हूं और मुतनब्बिह करना चाहता हूं कि हम खामखा इसके खिलाफ नहीं आए मैदान में। और आज कुछ लोगों के पीछे फिर रहा है, हमारी तरह के कुछ मजहबी रंग वाले लोग, उनको ये दीन सिखाएगा। जो मौलवी बेचारा कदर यतीम हो जाए कि उसे इमरान खान के साए की जरूरत हो, इसकी यतीमी पे रहम आता है। मुर्दाबाद सरकारी मौलवी, सरकारी मौलवी।